समर साहिबा बताइएगा कि आप मतलब खैबर पख्तूनख्वा से आपका ताल्लुक़ है, हमारा जो वो इलाका है पीपल आर बिट कंजर्वेटिव, आप एक ऐसे टाइम में सियासत में आई जब ये बड़ा चैलेंजिंग था, तो किस तरह के चैलेंजेस का आपको सामना करना पड़ा और फैमिली को मनाना कितना मुश्किल रहा आपके लिए? फैमिली को भी मनाना थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन फैमिली को मेरे बेटों ने मनाया है। अच्छा, माशाल्लाह। मैंने नहीं मनाया। सही। एंड आई थिंक एक चीज़ जो मेरे इस करियर में मेरे काम आई है, ये है कि क्योंकि बच्चों की तरबियत मैंने अपने अंदाज में की थी, मेरे बच्चों में वो कंजर्वेटिव स्ट्रीक नहीं है, वो बहुत सपोर्टिव हैं। बहुत मुझे फील होता है कि कोई मेरे पीछे, बिकॉज मेरा एक ही गुनाह है कि मैं औरत हूँ। ये पाकिस्तान में 90% खवातीन। जब मैंने सियासत में कदम रखा तो मतलब वेल विशर्स भी जो थे उन्होंने भी कहा कि पुख्तून औरत को वोट नहीं देते, पुख्तून औरत के पीछे कभी भी नहीं चलते। लेकिन पब्लिक ने अच्छा रिस्पांस दिया हमेशा, मुझे रिस्पेक्ट दिया। दुरुस्त होगा ना कि आप हादसाती तौर पर सियासत में आई थी। हादसाती तौर पर। तो ये सफ़र पर कैसा रहा तब से लेके अब तक? मुश्किल। सही। इट वाज टफ एंड इट स्टिल इज टफ। बिल्कुल ठीक। तैमूर साहब, कोई यादगार ईद आपकी बचपन से लेके अब तक जिसको आप हमेशा मिस करते हैं? एक यादगार ईद तो नहीं, लेकिन ईद की यादें, सर्टन कनेक्शंस जो हैं वो होती हैं, और वो जो एसोसिएशंस होती हैं वो टाइम आपको जो है वो ईद के मौके की याद दिलाती है। मुझे याद है कि जैसे मैंने कहा, चूँकि मेरे चचा सियासत में होते थे, तो वही जो रूटीन अभी ख़ुद बन गया है, ईद पे हुजरे में जाके पूरा दिन गुजारना। उस वक्त इनफैक्ट चचा बुलाते थे, घंटा वहाँ बैठ के फिर भागने की कोशिश करते थे, क्योंकि वो बंदा वहाँ पे लोगों से मिल के बोर हो जाता था। यूड वांट टू प्ले क्रिकेट विद योर कज़न्स एंड योर फ्रेंड्स। तो वो एसोसिएशंस हैं। फिर जो है वो हम जो है वो अक्सर ईद पे, ईद के दूसरे दिन या तीसरे दिन पेशावर से एबटाबाद जाते थे, जहाँ मेरी वालदा का ख़ानदान, समर और मैं कज़न्स हैं, और अक्सर हम वहाँ एबटाबाद में मिलते थे। सही। जहाँ पे, तो वहाँ पे एकदम, और मुझे याद है वो बचपन में भी जब ईद गर्मियों में आती थी तो फिर एबटाबाद जाके मौसम भी बदल जाता था। वहाँ पे जब बारिश होती थी तो वो स्नेल्स निकलते थे, और उन पे जो है वो हम कज़न्स, मेरे ख्याल में समर को याद आ गया, उन पे नमक डाल के वो ज़रा टर्बो बूस्ट में, फिर तो उनकी क्या स्पीड ज़्यादा हो जाती थी? ज़्यादा हो जाती। अच्छा भट्टी साहब, किस तरह से आप अपने ये जो सहाफ़त का सफ़र था इसको डिफ़ाइन करेंगे कि कॉलम निगारी, फिर टीवी, और उसके बाद जो आप अपना एक पॉडकास्ट करते हैं, आपका अपना यूट्यूब है जिससे मैं बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेती हूँ, ये किस तरह से ये सारा सफ़र तय हुआ आपका? थैंक यू आपकी तारीफ़ का। दूसरे ईद वाले दिन में आई मस्ट से कि बिलोर फैमिली, मेरा कभी भी इनसे कोई वो नहीं रहा नज़रियाती तौर पर या कोई नहीं, लेकिन जो इनकी कुर्बानियाँ हैं अनबिलीवेबल, और जो सूबे के लिए कुर्बानियाँ हैं, जिस तरह इन्होंने फ्रंट से लीड किया, इफ्तिखार हुसैन साहब, बाकी बशीर साहब, बाकी सारे एक के बाद एक, और हारून साहब, और कमाल लोग हैं। इनकी अल्लाह करे कुर्बानियाँ रंग लाएं, और इन जैसे शहीदों की, गाजियों की, और ये फिर से अमन आए, और ये दहशतगर्दी के खिलाफ हम जंग जीते। दूसरी, जर्नलिज्म बाय चॉइस डेफिनेटली, और हम उस तबके से आते हैं, मैं ख़ास तौर पे जिस तबके से हमें कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया गया। जैसे अभी उन्होंने कहा ना, औरत, ये बहुत सारी बातें ठीक हैं, इसी तरह एक दो चार तबके हैं जो होते हैं, वो हर जगह उनकी होती है। तो उसमें आना, नीचे से आना, आके आपको अपनी जगह बनाना, या शो करना, या कुछ पॉइंट ऑफ व्यू देना। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं अक्सर कहता हूँ कि हमारा जब रिपोर्ट कार्ड हमारा जियो का शुरू हुआ तो उसमें हसन निसार साहब बैठे होते थे, बाबर सत्तार साहब होते थे, इफ्तिखार अहमद साहब होते थे, सोहेल वड़ैस साहब, सलीम साफ़ी साहब, और इसके अलावा इम्तियाज़ आलम साहब, शहजाद चौधरी साहब। तो ये वो सारे थे जो जिनका पूरी एक हिस्ट्री थी, हर बंदा अपने अपने में। तो उसमें एक पिंड का बंदा, और जो कैमरे को भी देख के थोड़ा सा झिझकना, पूरा देख भी ना पाना, उसमें आके अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना, और फिर एक थोड़े से टाइम में
تو بس تو آپ تو انسپائریشن ہے سب کے لیے. ہاں کہہ سکتے ہیں. میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں کہ آپ کر سکتے ہیں, آپ جس فیلڈ میں بھی آپ کر سکتے ہیں, اور آپ ہمت نہیں ہارنی, آپ نے ایک لگن ہونی چاہیے, کرنی چاہیے, اور آپ نے اپنا گول سیٹ کرنا ہے. Exactly. وہ آپ کی جو دیوار ہے جس پہ روز آپ کی نظر پڑتی ہے, یا وہ کاپی, یا وہ رجسٹر, یا وہ فون کی کوئی صفحہ, اس پہ آپ کا وہ لکھا ہونا چاہیے کہ آپ نے وہاں جانا. آپ جا سکتے ہیں, بالکل جا سکتے ہیں, بالکل جا سکتے ہیں, اور بڑا مشکل ہوتا ہے لیکن اینڈ پہ سویٹ میموریز بن جاتی ہیں. بالکل بنتی ہیں. سمر صاحبہ کبھی ایسا لگا کہ سیاست چھوڑ دوں, بس بھاڑ میں جائے سیاست, میں کس چکر میں پڑ گئی ہوں, کبھی ایسی کوئی فیلنگ آئی؟ ہر دوسرے تیسرے دن ویری آنیسٹ, ہر دوسرے تیسرے دن. دیکھیں ایک تو میں نے تھرو آؤٹ اپوزیشن کی سیاست کی ہے. ویری ڈیفیکلٹ تھنگ. 8 سالوں سے میں اپوزیشن کی سیاست کر رہی ہوں, تو ایسی اپوزیشن, ایسے لوگوں کے ساتھ پالا پڑا ہے جو آپ کو آپ کا ڈیو رائٹ بھی نہیں دیتے ایز اے پارلیمنٹیرین, اور وہ بڑے اوپنلی آپ کو کہہ دیتے ہیں اٹس ناٹ یور گورنمنٹ, اٹس ناٹ یور پلیس. سمر بچپن سے سیاست کا شوق رکھتی ہیں, تو یہ میں تو نہیں ماننے کے لیے تیار کہ ہر دوسرے تیسرے دن میرا یہ بچوں کو یہ اعلان ہوتا ہے کہ آئی ایم لیونگ, آئی ایم کوئٹنگ. کیونکہ سیاست کی بات ہو رہی ہے, ANP چھوڑنا زیادہ مشکل تھا یا نون لیگ کو جوائن کرنا زیادہ مشکل تھا؟ آئی تھنک یہ اتنا مشکل فیصلہ نہیں تھا. آئی تھاٹ اباؤٹ اٹ فار 3-4 ایئرس. صحیح. اور مجھے صرف میرے ANP میں بڑا اچھا ٹائم گزرا, لیکن ANP وہ پارٹی تھی جس میں میری, لائک آپ نے کہا, حادثاتی طور پہ میں نے وہاں پہ سیاست جوائن کی, اور مجھے ریئلائز کیا کہ مسئلے بہت زیادہ ہیں, لوگوں کے ایشوز بہت زیادہ ہیں, اور چھوٹی مارجنلائز پارٹی میں یہ آواز آپ نہیں اٹھا سکتے, ان کی آواز سائیڈ لائنز پہ دب کے رہ جاتی ہے. میں وہی باتیں PMLN کے پلیٹ فارم سے کرتی ہوں, لیکن اٹس اے بگر پلیٹ فارم. یہ وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں اقتدار ہے, اور ان کے ہاتھ میں ہوپ فلی پھر یہ وہ وسیلہ بنیں گے کہ جس سے ہمارے صوبے میں امن آئے گا. کیونکہ اور ہم, آپ کو پتہ ہے, اور قربانیاں دینے کی پختونوں میں اب سکت نہیں رہی. نو ڈاؤٹ, نو ڈاؤٹ. جھگڑا صاحب, ایک ٹاپ رینکڈ فرم میں آپ تھے, میکنزی, اف آئی ایم ناٹ رانگ یہ نام تھا. کیوں اس کو چھوڑا اور پاکستان آنے کا سوچا, اور پھر پاکستان میں آ کے سیاست جوائن کی, وہ بھی PTI کے ساتھ؟ یہ کیسے ہوا سر؟ اور لوگ کہتے ہیں کہ آپ پاگل تھے اس لیے کیا. میں اس طرح کہہ نہیں سکتی تھی بیکاز آئی ایم دا ہوسٹ, لیکن یہ کس طرح سے؟ نہیں دیکھیے, میرے خیال میں آپ کو اپنی انٹرنل موٹیویشن اور اپنی انٹرنل ویلیوز فالو کرنی پڑتی ہے, اور اگر آپ وہ فالو کرتے ہیں تو پھر آپ کو لیفٹ رائٹ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. شاید آپ کے ویلیوز اور کسی اور کے ویلیوز جو ہیں وہ فرق ہو. میں 2002 سے 2017 تک باہر رہا تھا, اور ایک سیاسی فیملی میں ہونے کے باوجود میرا اپنا کریئر تھا اینڈ ٹو اینڈ. میں نے جب اپنا کریئر چھوڑا, MBA بھی کیا, اپنے پیسوں سے کیا, اس کے بعد میں واپس میکنسی گیا. میں وہاں پہ پارٹنر بنا تھا, میرے چچا کا انتقال ہوا,